नाज़रीन, जनरल सैयद आसिम मुनीर जो फील्ड मार्शल है पाकिस्तान के अगले सदर पाकिस्तान होंगे। बहुत बड़ा इंकशाफ है, एक धमाका खेज खबर है। 27वीं आईनी तरमीम में एक बहुत बड़ी तरमीम की जा रही। खबर कहां से आई, किसने फैलाई? DGISPR साहब ने आज फिर दोबारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। क्या वाकई ही फील्ड मार्शल आइंदा सदर पाकिस्तान होंगे या नहीं होंगे? फैक्ट्स रखेंगे आपके सामने, आप भी हैरान होने वाले हैं। नाज़रीन, डी चौक गेट नंबर 4 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज जो हो गया है ना, वो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं होना था। नाज़रीन, फरवरी 2024 का इलेक्शन, मखसूस नशिस्तें, जमाल मंदोखेल, हामिद खान, जो आज कहानी में आपके सामने रखने वाला हूं ना, ये 3 दिन का केस था। मखसूस नशिस्तें नून लीग और पीपल्स पार्टी को मिलनी थी, लेकिन आज ये कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा फैसला आने वाला है, दे देंगे, मिन्नत तरला करें, गुस्सा ना करें। नाज़रीन, होने क्या जा रहा है? पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है। KP हुकूमत जा रही है, आ रही है। पाकिस्तान में जो सियासी मंजरनामा है वो क्या बनने वाला है, ऐसे फैक्ट्स हैं कि आज आप सुन के हैरान हो जाएंगे। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से जरूर आगाह करें। जनरल सैयद आसिम मुनीर क्या होंगे अगले सदर पाकिस्तान, जानते हैं इस प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि मखसूस नशिस्तों का केस है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। जमाल मंदोखेल साहब, जो कि पिछले बेंच का भी हिस्सा थे और इस बेंच में भी हैं, हामिद खान साहब ने कहा कि क्या ये अच्छा होता कि अगर ये पूरे का पूरा केस वही जजेस सुनते जिन्होंने ये फैसला दिया था। आपको तो ये इख्तियार ही नहीं है। जमाल मंदोखेल साहब ने कहा, हमने आपकी ये जो एतराज है इसको सुन भी लिया और इसको रिजेक्ट भी कर दिया। अगर आपको यहाँ पे वकालत करनी है तो करें, वरना छोड़ के घर चले जाएं। अब होना तो ये चाहिए था कि हामिद खान साहब यहाँ पे खामोश हो जाते। हामिद खान साहब ने कहा, दिल तो यही करता है जुडिशरी के हालात देख के कि घर चला जाऊं, लेकिन अपने आप से अहद किया है कि कुछ ना कुछ करके जाऊंगा। नाज़रीन, दूसरी जानिब जो काकड़ साहब हैं, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जज हैं हाशिम काकड़ साहब, उनको भी गुस्सा आ गया। गुस्सा किस बात पे आया? बड़ी ही मजे की बात है। गुस्सा उनको इस बात पे आया, उन्होंने कहा कि काजी फाइज साहब मेरे उस्ताद मोहतरम हैं, मेरे मोहसिन हैं। खबरदार किसी ने काजी फाइज साहब के बारे में कोई ऊट पटांग कोई बात की या कोई हरकत की इस अदालत में, मैं देख लूंगा, एक नाल निबड़ लांगा। नाज़रीन, जाहिर सी बात है, जब एहसान किए गए हों तो फिर वो एहसान इस तरह से बोलने भी चाहिए। किसी का किसी पे एहसान। कल कहा जा रहा था, किसी ने कह दिया कि जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को शहबाज शरीफ साहब ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगाया है। तो फिर इरशाद भट्टी साहब ने सवाल पूछा कि शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम किसने लगाया है। नाज़रीन, वो जिस तरह PK मूवी में कहता है ना, हम भगवान को बचाएंगे, उसने कहा आप भगवान को बचाएंगे या भगवान आपको बचाएगा। नाज़रीन, यहाँ समझ नहीं आ रही भगवान कौन है और भगवान का चेला कौन है। यहाँ पे तो हर चेला अपने आप को भगवान समझ रहा है और पाकिस्तान की सियासत का पस मंजरनामा वो आपके सामने है। नाज़रीन, अब शुदीद क्या है, खबर क्या है? खबर ये है कि ये जो मखसूस नशिस्तों का केस था, इसके ऊपर जजेस को काफ़ी बातें सुनना पड़ी। कहाँ से सुनना पड़ी? ये आप मैं हम सब लोग जानते हैं कि सुनाने वाले कौन है। सुनाने वालों ने ये कहा कि यार, आपको कहा था कि 4 दिनों में ये केस ख़त्म करके तो मखसूस नशिस्तें बांटें ताकि हम अगली जो तरमीम है उसकी तरफ जा सके। लेकिन नाज़रीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल और जो दूसरे जजेस हैं, उन्होंने कहा कि हमें कोई ग्राउंड बनाने दें। होना तो यही चाहिए था कि हम इसको खत्म कर देते। जैसा कि आज जमाल मंदोखेल साहब ने कहा हामिद खान साहब से मुखातिब होते हुए कि अगर कुछ लेना हो, नजरसानी करवानी हो तो हंस के बात करते हैं, नरम लहजे में बात करते हैं। आप तो लड़ रहे हैं, हमने आपको वो भी दे दिया जो आपने नहीं मांगा था। जमाल मंदोखेल साहब ने यह भी कहा इस्तेहकाक नहीं था, फैसल सदीकी साहब वकील हैं, उनको लेकर आए। नाज़रीन, रौनक अच्छी लगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ये जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की चाल थी ना कि इसको ऑन कैमरा सेशन कर दिया जाए, ये वाकई ही निशाने पे लगा तीर पूरे का पूरा। मखसूस नशिस्तें किसको मिलनी है, पहले किसको मिलनी थी, उन्हीं को मिलनी है। लेकिन हुआ क्या कि जो फरवरी 2024 का इलेक्शन है वो भी डिस्कस हो गया, इलेक्शन में होने वाली धांधलियां वो भी डिस्कस हो गई, सिकंदर सुल्तान राजा साहब वो भी डिस्कस हो गए। इसके साथ ही साथ PMLN, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इस्टेब्लिशमेंट, हमारी जो पूरी की पूरी काबीना है वो भी डिस्कस हो गई। फॉर्म 45 और 47 भी डिस्कस हो गया। नाज़रीन, खबर क्या है? खबर ये है कि मैं आपको दोबारा फिर ये बता रहा हूँ। अब शहजाद अकबर साहब ने ये कहा, उन्होंने कहा कि आसिम मुनीर साहब 27वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान के अगले सदर पाकिस्तान होंगे। DGISPR का आज का बयान है कि हमें सियासत में ना घसीटे, हमारा सियासत से कोई लेने देना नहीं है। हमने पहले भी कहा था
کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. لوگ ہمیں کہتے تھے کہ ہم اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتے. دیکھیں اب تو فوج بڑا اچھا پرفارم کر رہی ہے ناظرین, انڈاؤٹڈلی فوج تو بہت اچھا پرفارم کر رہی ہے. فوج نے تو کبھی بھی پاکستانی قوم کو مایوس نہیں کیا, لیکن فوج میں جو اسٹیبلشمنٹ جسے ہم کہتے ہیں وہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ اور پرفارم کرتی ہے, اور یہ اب تو کھل کے سب کے سامنے آ گیا. کوئی بچہ تو نہیں ہے یہاں پہ کہ آپ اس کو فیڈر پکڑائیں گے اور وہ پکڑ لے گا. ناظرین حالات سب کے سامنے ہیں. عمران خان کو مائنس کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے. کیوں؟ کیونکہ ووٹ بینک ہی عمران خان کے. علی امین گنڈا پور کو آپ جتنا مرضی یوٹیلائز کر لیں, بلیک میل کر لیں, اس کے بھائی کے اس کو کیسز دکھا لیں, بجٹ پاس کروا لیں, لیکن علی امین گنڈا پور یہ جانتا ہے کہ اگر عمران خان کا نام علی امین گنڈا پور کے نام کے ساتھ سے کٹ گیا تو پھر کون ہوگا وزیر اعلیٰ کے پی کے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب. جس طرح سے ابھی یہ مخصوص نشستوں کی ایک کہانی یہ بھی ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ پی کے میں کچھ گنتی اس طرح سے پوری کی جائے گی کہ جو کے پی کے ایم پی ایز ہیں ان میں سے پی ٹی اے کے کچھ لوگوں کو توڑا جائے گا, پھر اس کے بعد جے یو آئی کے لوگ ہوں گے, پی ایم ایل این کے لوگ ہوں گے, پیپلز پارٹی کے ہوں گے. ناظرین یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوگا کہ پی ایم ایل این کا کے پی کے میں اگر ایک یا دو آئی تھنک سو ایم پی اے ہیں تو ان کو وہاں پہ جو مخصوص نشستیں ملیں گی اس کے بعد ان کو برتری میں آ جائیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کا وہاں پہ ایم پی اے ہے ہی نہیں, ان کو بھی وہاں پہ مخصوص نشستیں ملیں گی. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ جے یو آئی فے کو بھی وہاں پہ مخصوص نشستیں ملیں گی, اور یہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوگا کہ کے پی کے میں جو مخصوص نشستوں کے ایم پی ایز ہیں وہ مل کے ایک نئی حکومت بنائیں گے. خیر ہے تو پاکستان جہاں پہ ہائبرڈ ڈیموکریسی ہو سکتی ہے, جہاں پہ جمہوری نظام کی نئی تشریح ہو سکتی ہے, جہاں پہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدالتوں کے ہاتھ پاؤں کاٹے جا سکتے ہیں, باندھے جا سکتے ہیں, جہاں پاکستان کے سب سے مقبول سیاستدان عمران خان کو جیل میں ڈالا جا سکتا ہے. یہ ہے میرا پاکستان. تو ناظرین یہ ہے وہ پاکستان, اور جنرل عاصم منیر صاحب نے کہا کہ یہ جو پاکستان میں جو استحکام ہے اس کے پیچھے وردی ہے. یہ بالکل ناظرین اس کے پیچھے وردی ہے, اور اس کے پیچھے اور کون کون ہے یہ آپ میں ہم سب لوگ بخوبی جانتے ہیں. خبریں یہ ہیں کہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہیں ملیں گی. یہ خبر ہے جو اصل خبر ہے. وجہ کیا بنے گی؟ وجہ بنے گی کہ پی ٹی آئی نے, میں آپ کو عدالت کا جو فیصلہ ہے وہ پہلے بتا رہا ہوں, اس سے پہلے کہ فیصل واڈا یا پھر محسن نقوی یا کوئی بندہ بتائے, میں بتا دیتا ہوں. فیصلہ یہ ہے کہ پچھلی مرتبہ ججز سے غلطی ہوئی اور انہوں نے ایک ایسی پارٹی کو نشستیں جو ہے عنایت فرما دی جو کہ لینے ہی نہیں آئی تھی. لینے کون آیا تھا؟ سنی اتحاد کونسل لینے آئی تھی, لیکن ان کو تو ملی نہیں. اب کہا یہ جائے گا کہ جو چونکہ یہ ٹیکنیکل ایرر ہے, ٹیکنیکل غلطی کی پاکستان تحریک انصاف نے, اور قاضی فائز صاحب ویسے پورے پاکستان کے سب سے معصوم جج ہے, آپ اس کو مان لیں یار, وہ کاکڑ صاحب ہے بیچارے, ان پہ بھی تو رحم کریں نا کچھ تھوڑا سا. تو ناظرین یہ ہے پاکستان کی زیادہ ترین صورتحال کہ قاضی فائز صاحب معصوم ترین آدمی ہیں. موجودہ حکومت وہ فارم 45 والی نہیں ہے, سوری فارم 47 والی نہیں ہے, فارم 45 والی ہے. میرٹ پہ آئے ہیں, جیت کے آئے ہیں, پاکستان ترقی کر رہا ہے, پاکستان محفوظ ہے. یہ سب حقیقتیں ہیں, آپ مان لینا یار پلیز فار گاڈ سیک. لوگ ہمیں بھی کہتے ہیں کہ یہ یوتھیے ہیں, یہ سچ بولتے ہیں, یہ لوگوں کو عوام کو باخبر رکھتے ہیں, تو کائنڈلی آپ بھی اس بات پہ قائل ہو جائیں. ناظرین پاکستان کا یہ جو ہائبرڈ ڈیموکریسی نظام ہے بری طرح سے فلاپ ہو چکا ہے. کھربوں روپے کی کرپشن سب کے سامنے ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کے, وزیر اعلیٰ پنجاب, وزیر اعلیٰ سندھ سے طاقتور حلقے ناراض ہیں. علی امین گنڈا پور سے ناراضگی کی کوئی اور وجہ ہے, لیکن مریم نواز صاحبہ سے ناراضگی کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جو وعدہ کیا تھا کرپشن فری پنجاب کا وہ تو پورا نہیں ہوا, اور یہ جو 10 کروڑ روپے کی آپ کے ناک کے نیچے کرپشن ہوگی آپ کو پتہ ہی نہیں چلا. ناظرین وزارت عظمیٰ کے لیے محترمہ مریم نواز صاحبہ کے نام پہ بڑا کراس لگ گیا. ایک بہت قریبی بندے نے جو کہ صاحب کے بہت قریب ہیں, انہوں نے بتایا, انہوں نے کہا کہ مریم نواز صاحبہ کے نام پہ بڑا کراس, ایک تو پرفارمنس نہیں ہے, دوسرا اپنی کریڈیبلٹی بھی نہیں ہے, اور جو وہ ایمانداری والا ایک تھا چورن وہ بھی ختم ہو گیا. بلاول بھٹو زرداری صاحب کی گرومنگ ہے لیکن ابھی تک نمبر نہیں ہے. شاید ہو سکتا ہے کہ ایک ٹرن اور جو ہے وہ میرے محترم عزیز شہباز شریف صاحب کو دے دیا جائے. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں سیاسی استحکام تو اس کے بعد معاشی استحکام کبھی نہ کبھی تو آئے گا انشاءاللہ. اللہ حافظ.